مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, इस्तकबाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम खबरों पर नज़र डालते हैं। जी हाँ नाजरीन, सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं, अगर आप चाहते हैं कि भारत की सच्ची खबरें और दुनिया की सच्ची खबरें आपको देखने और सुनने को मिले, और वो खबरें जो दलाल मीडिया या चैनल्स नहीं दिखाते हैं या छुपाते हैं या गलत अंदाज में दिखाते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको सही और सच्चे बेबाक अंदाज में खबरें पूरी दुनिया की सुनने मिले, तो आप हमारे इस चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करे। और हाँ नाजरीन, हम हर रोज़ अपील करते हैं कि प्लीज़ ये एक प्राइवेट चैनल है और चैनल चलाने के लिए पूरी एक टीम काम करती है, बड़ा रुपया पैसा सबका खर्च होता है, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप चैनल को, जो ऐसे चैनल जो जालिमों के ख़िलाफ़, जुल्म के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, सच्ची आवाज़, बेबाक आवाज़ उठा रहे हैं, तो आप अगर चाहते हैं कि ऐसे चैनल मजबूत हो, तरक्की करें, तो फिर इसकी फाइनेंशियल चैनल की हेल्प कीजिए, माली मदद कीजिए चैनल की। स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है, और अगर आप ऑनलाइन भेजना चाहते हैं पैसा तो गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम का नंबर भी दिया जाता है 9923223361। आपकी जो भी ताकत है, अल्लाह ने आपको जो भी ताकत दी है, अपनी ताकत के एतबार से चैनल की माली मदद ज़रूर कीजिए। नाज़रीन, आज संडे का दिन है। जितने भी हमारे जैसे चैनल है वो एक दिन हफ्ते में छुट्टी रखते हैं, हम भी संडे की छुट्टी रखते थे, लेकिन आप लाखों की तादाद में देख रहे हैं, इसलिए अब हमने आपकी मोहब्बत को सामने रखते हुए संडे की छुट्टी भी ख़त्म कर दिया है और संडे को भी हम लोग काम कर रहे हैं। आइए, पहली बड़ी खबर इस वक्त मेरी निगाहों के सामने आ रही है, जो ब्राज़ील से आ रही है। बड़ी अफसोसनाक खबर है कि ब्राज़ील में एक मुसाफिरों से भरी बस पुल से नीचे गिर गई। 16 लोगों के हलाक होने और 27 लोगों के ज़ख्मी होने की खबर है। ब्राज़ील में एक तेज़ रफ्तार मुसाफिर बस पुल की हिफाजती ग्रिल तोड़ते हुए नीचे पटरी पर गिर गई, जिसके नतीजे में 16 अफराद हलाक हुए हैं और 27 लोग ज़ख्मी हुए हैं। आलमी खबर रसा इदारे के मुताबिक ब्राज़ील की जुनूब मशरिक़ रियासत मेनास गेरास के गाँव जो आओमोन लेवादे में मुसाफिर बस में लगभग 50 अफराद सवार थे। गांव को शहर से मिलाने वाले एक पुल पर मुसाफिर बस ड्राइवर के काबू से बाहर हो गई और हिफाजती ग्रिल को तोड़ती हुई नीचे गिर गई। मुसाफिर बस पुल के नीचे रेलवे ट्रैक पर गिरी। इमदादी कारकुनों ने 45 से ज़ायद मुसाफिरों को शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया, जहाँ 16 अफराद की हलाकत की तस्दीक हो गई, जबकि 27 अफराद ज़ख्मी हैं। नाजरीन, दूसरी बड़ी खबर इस वक्त मेरी निगाहों के सामने, दूसरी बड़ी खबर है। जी हाँ, ईरान और अमेरिका की जो कुछ भी तनाज़ात है, विवाद है, लगातार हम आपको बताते रहते हैं। इस वक्त अब अमेरिका के सदर बदल चुके हैं, नए सदर आ गए हैं, जो बाइडन, जिन्होंने पुराने सदर यानी ट्रंप को बड़े ज़बरदस्त अंदाज में हराया है। ट्रंप की हार हुई है, शिकस्त हुई है। ट्रंप और ईरान की हमेशा चलती रहती थी, लेकिन अब नए सदर आए हैं तो अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा माइक पॉम्पियो ने नए सदर यानी जो बाइडन को ये मशवरा दिया कि ईरान के साथ समझौते की बात पर सोच समझकर आप कदम उठाएं, और ये भी कहा कि हिज़्बुल्लाह, हमास और इराक़ी मलेशियाई ख़ित्ते में ईरानी आलय कार हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा माइक पॉम्पियो ने कहा कि ईरानी हुकूमत अपने अवाम के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी और दुनिया भर में दहशतगर्दी को ईरानी हुकूमत फ़रोग़ दे रही है, बढ़ावा दे रही है। उनका कहना है कि अमेरिका की ईरान पर ज़्यादा से ज़्यादा दबाव की मुहिम ने तेहरान को सियासी और माशी तौर पर तनहा कर दिया है। अमरीकी वज़ीर ख़जाना का ख़ारिजा का ये भी कहना था कि बाज़ लोग ईरान को खुश करने के लिए तेहरान के साथ समझौते की बात करते हैं। मैं नई अमरीकी हुकूमत, इंतज़ामिया और सदर प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका जो बाइडन को कहूँगा कि वो ईरान के मामले में सोच समझ कर फैसले करें।
ناظرین ایسے ہی تیسری بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے چائنا کے تعلق سے۔ جی ہاں، خبر یہ ہے کہ چین چاند پر جھنڈا گاڑنے والا دنیا کا دوسرا ملک بن گیا ہے۔ چین چاند پر جھنڈا لگانے والا دنیا کا دوسرا ملک بن گیا، جبکہ اس سے پہلے امریکہ نے تقریباً 50 سے زائد برس پہلے چاند پر پرچم لگایا تھا، اور وہ ایسا کرنے والا دنیا کا پہلا ملک تھا۔ چین کے نیشنل اسپیس ایڈمنسٹریشن کی جانب سے جاری تصویروں میں چینی پرچم کو چاند کی سطح پر ساکن کھڑا دیکھا جا سکتا ہے، کیونکہ وہاں ہوا موجود نہیں، اس لیے پرچم لہرا نہیں سکتا۔ یہ تصویر چین کے غیر انسانی چاند مشن چینج 5 خلائی جہاز سے لی گئی ہے، جسے چاند کی سطح سے چٹانوں کے نمونے لانے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ ناظرین چوتھی بڑی خبر اس وقت میرے نگاہوں کے سامنے ہیں۔ جی ہاں، حسنی مبارک، آپ نے نام سنا ہوگا۔ جی ہاں، حسنی مبارک مصری سابق صدر، مصر کے ایکس پریزیڈنٹ حسنی مبارک، ان کے مالی اثاثوں کو یعنی ان کی جائیداد کو منجمد کرنے کا فیصلہ منسوخ کر دیا گیا۔ یورپ میں کورٹ آف جسٹس نے سابق مصری صدر حسنی مبارک اور ان کے اہل خانہ پر عائد پابندیوں کو منسوخ کر دیا ہے۔ علاوہ ازیں افراد کے مالی اثاثوں کو منجمد کرنے کا فیصلہ بھی واپس لے لیا گیا ہے۔ عدالت کے نزدیک یورپی یونین کونسل پر لازم ہے کہ وہ حسنی مبارک اور ان کے گھرانے سے منسوب ہر بات کی خود تحقیق کرے اور مصری حکام کے حوالے پر اکتفا نہ کرے۔ مذکورہ پابندیوں کے منسوخ ہونے کے بعد حسنی مبارک کا گھرانہ یورپ میں اپنی مالی رقم کو استعمال کر سکے گا۔ قاہرہ میں فوجداری عدالت نے 2016 میں حسنی مبارک اور ان کے 2 بیٹوں کو کرپشن اور سرکاری رقم ہتھیانے کے الزام میں 3 سال جیل کی سزا سنائی تھی۔ مذکورہ رقم کے حجم کا اندازہ کروڑوں میں لگایا گیا ہے۔ ناظرین ایسی آخری اور بڑی 5ویں خبر میری نگاہوں کے سامنے ہے، بحرین سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، بحرین نے یہ کہا ہے کہ اسرائیلی پروڈکٹس کی خریداری کا ابھی ہم نے فیصلہ نہیں لیا۔ بحرینی حکومت نے فلسطین کے دریائے اردن کے مغربی کنارے میں قائم اسرائیلی کارخانوں میں تیار ہونے والے پروڈکٹس کی خریداری اور ان کے بحرین درآمد کے بارے میں اپنا موقف واضح کرتے ہوئے کہا ہے کہ منامہ نے متنازع کالونیوں اور کارخانوں کی مصنوعات کی خریداری کا کوئی فیصلہ نہیں لیا ہے۔ بحرین کی وزارت صنعت، تجارت اور سیاحت کے سرکاری ذرائع نے وزیر برائے امور خارجہ زید بن راشد الزیانی کی طرف سے ایک اسرائیلی صحافی کو مغربی کنارے اور گولان کی پہاڑیوں پر تیار ہونے والی مصنوعات کی درآمد سے متعلق اس بیان کی تردید کی ہے۔ ذرائع نے بحرین الیوم اخبار کے حوالے سے تصدیق کی ہے کہ وزیر کے بیان کو غلط انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بحرین اقوام متحدہ، عرب لیگ اور اسلامی تعاون تنظیم OIC کے فیصلوں پر عمل درآمد کرتے ہوئے مغربی کنارے اور شام کی گولان پہاڑیوں میں اسرائیلی آباد کاری کے حوالے سے اپنے روایتی موقف پر ہم قائم ہیں۔